पैगंबरों ने भी, हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम 7 साल तक जेल में रहे जुलेखा के झूठे एलिगेशन के ऊपर। तो पैगंबर भी रहे जेल में, झूठी उनके ऊपर जो चीज़ें बनी आपके सामने हैं। लेकिन मैं कहता हूँ देखें, जहाँ तक बात है अब खान साहब की, अब तोशाखाना 2 के अंदर मैं कहता हूँ किसी सूरत नहीं सजा हो सकती उनको। अच्छा सर जी, ये बताइएगा कि आज इमरान खान का अहम तरीन केस तोशाखाना 2 है, आज आखिरी गवाह है जिसके ऊपर जिरा मुकम्मल होने के बाद ये फैसला महफूज किया जाएगा या फिर सुना दिया जाएगा, और फैसला जो है वो इमरान खान के खिलाफ आता हुआ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ देख रही है। आप इस केस को किस नज़रिए से देखते हैं? इससे पहले कि आज आपको अहम तरीन केस था 3/23 मुकदमा जिसमें इमरान खान साहब भी मुलजिम हैं, उस केस के हवाले से जज साहब की जानिब से अहम तरीन हुक्म जारी किया गया सुप्रीडेंट जेल अडियाला को कि इमरान खान को पेश किया जाए या फिर जेल के अंदर ट्रायल की इजाज़त दी जाए। मुमकिन यह है कि आज तोशाखाना का फैसला आने के बाद ये 3/23 जो मुकदमा है जिसमें आप भी इमरान खान इस FIR में कौंसल हैं, और इस केस का भी आप जेल ट्रायल की तरफ मामला बढ़ रहा है। ये बताइएगा कि क्या जेल ट्रायल के अलावा जो है, क्या बाकी जो दीगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत है उनका अलग ट्रायल किया जा सकता है, या फिर तमाम मुल्ज़मान का जो है एक ही जगह पे ट्रायल होगा, और जो ख़त लिखा गया है फिर सुप्रीडेंट जेल को कि पेश किया जाए या जेल ट्रायल करवाया जाए, तो मामला किस तरफ बढ़ रहा है? देखें जी, आपके 2 सवाल हैं। सबसे पहले तो जो आपने खान साहब का जो जेल ट्रायल के हवाले से बात की है उस हवाले से बात कर ले। देखें, जो सिप्रा साहब हैं हमारे बहुत ही मोअज़्ज़ज़ जज हैं, डिस्ट्रिक्ट जज हैं, स्पेशल जज, इन्होंने लेटर लिखा है कि खान साहब को जो है वो मेरी कोर्ट में पेश किया जाए, और मेरी कोर्ट में पेश किया जाए ताकि ट्रायल चल सके। अब ट्रायल कितना, 2 साल हो गए उस ट्रायल को, ट्रायल पेंडिंग है और अभी तक उसके ऊपर चार्ज ही फ्रेम नहीं हुआ। यानी दुनिया का ये पहला केस है। मैं समझता हूँ कि बहुत ही देखा जाए शर्मिंदगी की बात है, 2 साल के अंदर आप मर्डर केस खत्म हो जाता है, और ये तो कोई मर्डर केस नहीं है, कोई मरा नहीं इसके अंदर, ना कोई जख्मी हुआ है, ना कोई ऐसी बातचीत है। सिर्फ खान साहब को सजा देने के लिए 2 साल हो गए, बल्कि उस 2 साल में खान साहब को सजा देने के लिए जो 300 बेचारे कारकुन हैं वो भी जलील हो रहे हैं। अब उस केस के अंदर जज साहब ने जो लेटर लिखा है, आप देखें, इस लेटर से पहले भी एक लेटर लिखा था कि जी मेरी कोर्ट में पेश किया जाए। तो मुझे समझ से बालत आ रहा है कि आपकी कोर्ट की क्या वैल्यू रह जाती है जब एक जेल सुप्रिटेंडेंट जो बहुत जूनियर है वो आपके जो है वो ऑर्डर को ओबे नहीं करता, और उसके ऊपर वो खान साहब को लेके नहीं आता और कहता है जी सिक्योरिटीज इशू है। सिक्योरिटीज इशू पे पहले भी हम बात कर चुके हैं, अब सिक्योरिटी इश्यूज तो रहे नहीं। आप देखें कि आपकी जो है वो सऊदीया के साथ जो है वो इसी सिक्योरिटी बेसिस पे आपके जो है वो ट्रीटी हुई है, आपका उनके साथ एग्रीमेंट हुआ है। अब उस एग्रीमेंट के तहत आप सऊदीया की सिक्योरिटी संभालने जा रहे हैं, अपनी पाकिस्तान की सिक्योरिटी भी आपको संभालनी चाहिए। तो इस पे आते हैं, देखें, अगर जेल सुप्रिटेंडेंट इसके ऊपर अमल दरामद नहीं करता तो देन कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट की कार्रवाई मैं समझता हूं जो होनी चाहिए उसके खिलाफ के हाउ कैन इट पॉसिबल व्हेन द लेटर हैज बीन इशूड फॉर द प्रोडक्शन ऑफ खान साहब, रूपकार हैज बीन इशूड, देन हु इज द गाय हु इज नॉट गोइंग टू प्रोड्यूस खान साहब बिफोर द कॉम्पिटेंट कोर्ट ऑफ लॉ। उसकी वजह से नुकसान कितना हो रहा है आप ये भी देखें, 2 साल हो गए ट्रायल को। दूसरी बात जो है वो भी बड़ी इंपॉर्टेंट है, आप उस हवाले से देखते हैं कि जब खान साहब को लेटर जारी होता है और उसके बाद जो दूसरा ऑप्शन रह जाता है वो क्या रह जाता है कि आप चाहते हैं कि सेपरेट ट्रायल हो। जब कोर्ट कह रही है कि नहीं मेरी कोर्ट में पेश कराना चाहिए तो देन पेश कराना चाहिए, अदरवाइज आप दूसरा जो ऑप्शन है आपके पास वो ऑनलाइन का है, ठीक है, वो भी आप एक्सरसाइज कर सकते हैं। और जब खान साहब माशाल्लाह खुद आना चाहते हैं, एक बंदा कहता है मैं खुद कोर्ट में आना चाहता हूं, तो आपके पास, और कोर्ट भी बुलाना चाहती है, तो आपके पास कोई ऑप्शन नहीं है कि आप कहें कि जी उस लेटर को जो है वो आप उसकी इंप्लीमेंटेशन ना करें। नहीं करेंगे इंप्लीमेंटेशन तो तौहीन अदालत की कार्रवाई होनी चाहिए, जेल सुप्रिटेंडेंट को गिरफ्तार होना चाहिए इसके अंदर। अच्छा सर, आज तोशाखाना 2 का जो फैसला मुतवक्के है, मुमकिन तौर पे इमरान खान को इसमें 10 या 14 साल की सज़ा मुतवक्के है, तो खान साहब इसका मतलब है कि 10 या 14 साल मजीद जेल काटेंगे। कब तक वो मजीद जेल के अंदर रहेंगे? ये तो वो यूसुफ और जुलेखा वाला जेल का हिसाब बनता जा रहा है, तो क्या कहेंगे कितनी लंबी जेल है अभी मजीद इमरान खान की? देखें गौहर साहब, अगर आप हिस्ट्री देखें ना तो हिस्ट्री के अंदर तो ये है कि बेचारे पैगंबरों ने भी, हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम 7 साल तक जेल में रहे जुलेखा के झूठे एलिगेशन के ऊपर। तो पैगंबर भी रहे जेल में, झूठी उनके ऊपर जो चीज़ें बनी आपके सामने हैं।
لیکن میں کہتا ہوں دیکھیں جہاں تک بات ہے اب خان صاحب کی، اب توشہ خانہ 2 کے اندر میں کہتا ہوں کسی صورت نہیں سزا ہو سکتی ان کو. ان میں جو جج ہیں وہ بھی بڑے قابل احترام ہیں، کسی صورت سزا نہیں ہو سکتی، کیونکہ توشہ خانہ 1 کے اندر آپ نے 10 سال سزا دے کے دیکھی ہے نا. وہ بھی جو ہے وہ ہمایوں دلاور صاحب تھے جنہوں نے 10 سال سزا دی. اس کے بعد آنریبل ہائی کورٹ کے عامر فاروق صاحب نے جو کہ ایلیویٹ ہو گئے سپریم کورٹ میں سوری، اور ساتھ میں طارق جہانگیری صاحب تھے جنہوں نے جو ہے وہ ان کو ایکوٹ کر دیا، اور بڑا کیٹیگریکلی اس آرڈر کے اندر لکھا کہ جو خان صاحب ہیں وہ اس کے اوپر جو ایویڈنس آئی ہے وہ ایویڈنس ہی اس نیچر کی نہیں ہے سوری کہ اس کے اوپر جو ہے وہ کنوکشن سسٹین کر سکے، اور بڑا کیٹیگریکلی ان کو ایکوٹ کر دیا. تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے، دیکھیں جب توشہ خانہ 1 میں خان صاحب کو ایکوٹ ہو گئے تو توشہ خانہ 2 کا جو آپ نے ڈرامہ لگایا اسی طرح کا آپ نے ایویڈنس دیا، اسی طرح کی آپ کے بہانے بازی تھی، اسی طرح کے آپ کے جو ہے وہ ایویڈنس تھا سارے کا سارا. تو اس کے اوپر میں سمجھتا ہوں کہ آنریبل جو سیشن کورٹ ہے ان کو چاہیے کہ وہ توشہ خانہ 1 سے دیکھیں کہ جب خان صاحب اس میں بری ہو گئے تو توشہ خانہ 2 میں کسی صورت سزا نہیں ہوتی. اگر یہ سزا کرتے ہیں تو پھر اس طرح کے ان کے اوپر ایلیگیشن لگیں گے کہ یہ کینگرو کورٹس ہیں اور یہاں پہ کوئی انصاف نہیں ہے، نو رول آف لا، اور یہ سارے کا سارا ایک مذاق بن جائے گا. تو کسی صورت خان صاحب کو ایکویٹ کرنا چاہیے، کیونکہ کوئی ایویڈنس نہیں ہے، اور ہم سارے لا کے اسٹوڈنٹ ہیں، ہم جانتے ہیں کوئی خان صاحب کے خلاف ایسا ایویڈنس نہیں ہے جس پہ کوئی کنوکشن ہو سکے. اچھا سردار طارق فرید گوپال صاحب، یہ بتائیے گا کہ آپ ابھی توشہ خانہ 2 کے حوالے سے عدالتی اور قانونی نقطے پہ نظر ڈال رہے تھے. سرکار نے ایک اور نیا مقدمہ اسی توشہ خانہ 3 کی طرف بڑھ رہی ہے، اور یہ سننے میں آ رہا ہے کہ عمران خان صاحب کے اوپر جو سونے کا لوٹا چوری کرنے کا الزام بھی آ رہا ہے، اور خان صاحب نے کہیں سے کوئی سونے کا ان کو لوٹا ملا ہے. مجھے تو ایسا لگتا ہے کہ ایسے گفٹ پتہ نہیں سونے کے ہوتے ہیں، لوٹے بھی سونے کے ہوتے ہی ہیں. اچھا تو وہ خان صاحب نے سنا ہے کہ جو لوٹا اپنے پاس رکھ لیا ہے، تو راجہ بازار سے ایک پتل کا جو ہے لوٹا اس کے اوپر سونے کا پانی چڑھا کے توشہ خانہ میں جمع کروایا ہے. یہ آج کل ارسطو ایسی خبریں چھوڑ رہے ہیں، تو یہ توشہ خانہ 3 بھی جائے گا؟ کیا مطلب ہے کہ توشہ خانہ 1 2 3 4 5 کتنے توشہ خانے جانے ہیں؟ یار دیکھیں گور صاحب، بات یہ ہے کہ کتنی شرم کی بات ہے کہ خان صاحب کے اوپر ایسے ایلیگیشن لگاتے ہیں جو وہ باقاعدہ طور پہ پروفڈ کیا انہوں نے. دیکھیں جو میم جمیمہ کے ساتھ ان کی جو نکاح تھا اس میں سارا کیس آپ کے سامنے ہے، کھربوں روپے کی دولت اور کھربوں روپے وہ چھوڑ کے آئے انگلینڈ میں. تو یہ دیکھیں شرمناک بات ہے کس طرح کے ایلیگیشن لگا رہے ہیں خان صاحب کو. خان صاحب اپنی دنیا جہان کے جو ان کے پاس پیسے تھے پاکستان میں آ کے لگائے، اور یہ ان کے اوپر لوٹا. اور وہ جو پنڈی کا جو بندہ ہے چوہان، دیکھیں اتنی 3rd کلاس لوگ اتنے 3rd کلاس ہی ایلیگیشن لگا سکتے ہیں، میں تو یہی کہہ سکتا ہوں اس کے اندر. اور یہ جو کیسز ہیں یہ بند ہونے چاہیے. آپ بجائے کیسز بنانے کے ویسے ہی خان صاحب کو اب اندر رکھ لیں تو آپ ڈاڈے ہیں. ادروائز تو یہ ہے کہ یہ جتنے کیسز بنائیں گے ایک بھی کیس ایسا نہیں ہے جس کے اوپر خان صاحب کی کنوکشن میں لکھ کے دے رہا ہوں آپ کو، آپ جتنا مرضی زور لگا لیں ایک بھی وہ کیس نہیں ہے ایسا جس کے اوپر کوئی آپ فضول قسم کی کنوکشن لگا کے عدلیہ کا بھی مذاق اڑا رہے ہیں، عدلیہ کو بھی بدنام کر رہے ہیں. باہر ہم لوگ جاتے ہیں امریکہ ادھر ادھر، لوگ ہم سے پوچھتے ہیں کہ یہ عدلیہ کو کیا ہو گیا پاکستان کے اندر، چیف جسٹس آنریبل سپریم کورٹ کو کیا ہو گیا ہے، ٹھیک ہے، یہ جو نیچے ججز بیٹھے ہیں یہ کیا ہو گیا ہے کہ کس طرح یہ ایک بند جج جو ہے وہ سزا دے رہا ہے، دوسرا جج اس کو بری کرے، کیا تماشا لگا ہوا ہے، یہ بند ہونا چاہیے. اچھا سردار صاحب معذرت چاہتا ہوں، آپ ابھی عدلیہ کے اور موجودہ نظام کی بات کر رہے ہیں جہاں پہ 26ویں آئینی ترامیم کے بعد وکیل اور ججز پریشان ہیں، اور ایک عدلیہ اب ذیلی ادارہ رہ چکا ہے، یہ اب ہر بندہ کہنا شروع ہو گیا ہے. تو اب تو 27ویں ترمیم کے حوالے سے آگے معاملہ بڑھ رہا ہے، تو پھر عدلیہ کا کیا بننے والا ہے؟ اور یہ جو قانون کے طالب علم ہیں جو ہر جگہ پہ ہمیں یہ سبق دے رہے ہیں کہ اب آئین اور قانون کی کوئی بات نہیں کرے گا شاید، تو 27ویں ترمیم اس سے بھی کوئی سخت آنے والی ہے، پھر یہ عدالتیں یا آئین قانون یہ کہاں جائے گا سارا؟ دیکھیں میں آپ کو ایک طارق جہانگیری صاحب کے ریسنٹلی کیس کی مثال دیتا ہوں. لائر سارے کے سارے کھڑے ہو گئے، کراچی سے لے کے اسلام آباد تک سارے لائر کھڑے ہو گئے طارق جہانگیری جسٹس صاحب کے لیے، جو کہ ہائی کورٹ کے اندر ان کو چیف جسٹس نے کہا تھا کہ آرڈر پاس کیا تھا کہ آپ کام نہیں کر سکتے. تو آنریبل سپریم کورٹ نے کیا کیا، اس کو سسپینڈ کر دیا آرڈر کو، کیونکہ 209 کے تحت صرف اور صرف جو ہے وہ جو کہ کونسل ہے سپریم جوڈیشل کونسل وہ اس میٹر کو ٹیک اپ کر سکتی تھی. تو سارے لائرز کھڑے ہو. اسی طرح اگر یہ اس طرح کی اب ایک بھونڈا جو ترمیم لائی گئی اس کے لیے پھر لائرز کھڑے ہو جائیں گے، اور انشاءاللہ ایسی تحریک چلے گی کہ یہ خود بخود
दम तोड़ जाएगी, किसी ज़रूरत नहीं है साइज तरमीमी की, और ना ही कोई ऐसा जो है वो स्टेप लेना चाहिए। थैंक यू सर।